सलमान सफदर साहब इस वक्त आ रहे हैं। सलमान सफदर साहब बताइएगा, क्या अहम तरीन पेशरफ्त हुई है आज तोशाखाना 2 बरियत केस में? देखिए, आज के लिए फ़िलहाल फॉर द टाइम बीइंग इतनी बात ही काफ़ी है कि ऑन द इंस्ट्रक्शंस ऑफ क्लाइंट मिस्टर इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब और उनकी अहलिया की इंस्ट्रक्शंस पे 26वीं तरमीम को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज कर दिया गया है। जजेस की जो अपॉइंटमेंट है, ट्रांसपेरेंसी और अपॉइंटमेंट का प्रोसेस सारा, और ये सारी लेजिटिमेसी 26वीं तरमीम से जो दी गई है। जब ये मामलात सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज हो चुके हैं तो कल आपको मालूम है कि खावर मानिका साहब का भी एक केस इमरान खान साहब और बुशरा इमरान के ख़िलाफ़ आया, और उसमें भी जज साहब ने, फाजिल जज साहब ने मुनासिब समझा, यानी डीम्ड अप्रोप्रिएट के ऑब्जेक्शन आया तो ये केस वो ना सुने। तो आज हमने जज साहब से यही दरख्वास्त की है कि सीनियर जजेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत कसीर तादाद में मौजूद हैं, तो मुनासिब ये है कि हमने कुछ अपनी गुजारिशात उनके आगे रखी हैं अंडर द इंस्ट्रक्शंस ऑफ द क्लाइंट, और हमने ये कहा है कि ये वर्बली हमारी दरख्वास्त है, अभी हमने कोई रिटर्न एप्लीकेशन मुनासिब नहीं समझ रहे कि हम दें, तो इन पर आप मुनासिब अगर समझें तो आप इस केस को ट्रांसफ़र फरमा दें। ये मुनासिब ही नहीं है कि अब ये केस आप सुने जबकि क्लाइंट्स की तरफ से इंस्ट्रक्शंस आ चुकी हैं। तो मुख्तलिफ बातें थी। इससे पहले यही तोशाखाना 2 केस मिस्टर जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब सुन रहे थे। 5 मामला कनेक्टेड तोशाखाना 2 के उन्होंने सुने हैं। तो जब वो मौजूद भी हैं और सीनियर जज भी हैं, कंफर्म्ड जजेस का भी कॉन्सेप्ट होता है हमारे पास ऐसे सीरियस मामलात में, तो मेरा ख्याल है कि प्रॉपर्टी डिमांड्स, मैं बहुत उम्मीद रखता हूँ, मुझे यकीन है कि कुछ ही देर में जज साहब यही मुनासिब समझेंगे कि जैसे आज़म खान साहब ने केस अपने पास से ट्रांसफ़र किया है, वो अंग्रेज़ी में कहते हैं ना, चांसेस शुड बी एलिमिनेटेड। तो तोशाखाना 2 मुझे नीचे से वाइंड अप होता भी नज़र आ रहा है और नीचे से जज साहब सज़ा देते हुए भी नज़र आ रहे हैं। मैंने कुछ दिन पहले एक जुमला बोला कि अडयाला जेल से कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम कोई अच्छी खबर लेकर आए हों। इसका मतलब ये नहीं होता कि हमारा केस कमज़ोर होता है। अडयाला जेल में जितने भी फ़ैसले आ रहे हैं वो सारे बड़े कॉन्ट्रोवर्शियल हैं, अगेंस्ट द लॉ हैं, अगेंस्ट द फैक्ट्स हैं और अगेंस्ट द एविडेंस हैं। एविडेंस किसी तरफ जा रहा होता है, फ़ैसला किसी तरफ आ रहा होता है। मेरा इशारा डायरेक्टली अलकादिर के केस में भी, आप अलकादिर में अगर आप एविडेंस देखें तो एविडेंस एक ख़ास डायरेक्शन में जा रही है, और जो आने वाला लिखा जाने वाला फ़ैसला है जो जज साहब ने शायद लिखा है, वो किसी और ही डायरेक्शन में जो है वो जा रहा है। मुझे तो उस फैसले की समझ ही नहीं आई, क्योंकि वो एविडेंस के बिल्कुल एन ऑपोजिट है। साथ ही साथ में अलकादिर केस में मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ऐसा फ़ैसला ऐसा केस जिसको जज साहब इतनी स्पीड से चला रहे थे, जैसे अभी तोशाखाना को बहुत स्पीड में चला रहे हैं, और फिर जब फ़ैसला देने की बात आई तो फिर ऑनरेबल जजेस को सियासी आबो हवा ना देखनी चाहिए, ना वो देख सकते हैं। ये बिल्कुल गैर कानूनी क्या है, कुछ जवाज़ ही नहीं उठता कि आप सियासी हालात को देखें अपनी प्रोफेशनल ड्यूटीज़ में। जज साहब 2 से 3 दफ़ा बिला वजह उसको एडजर्न करते रहे, साथ साथ पॉलिटिकल टॉक्स हो रही हैं, साथ साथ सहाफ़ी विद एक्यूरेसी एंड विद प्रिसिजन प्रिडिक्ट करते जा रहे हैं। तो मुझे तो ऐसे लगा कि पहली प्रिडिक्शन पे तो लगा कि कोई शायद पीरी फ़कीरी की बात है, मगर ये बात पीरी फ़कीरी की नहीं थी। जो उन्होंने कहा, जैसे कहा सीनियर सहाफ़ियों ने, बड़े सीजनड सहाफ़ी हैं, बड़ी उनके पास रिलायबल इन्फॉर्मेशन होती है, तो उनकी प्रिडिक्शंस आई, जो उनकी प्रिडिक्शन आई वही कोर्ट में होता गया। तो ये 1 दफ़ा 2 दफ़ा 3 दफ़ा इत्तफाक नहीं होता। तो ये फ़ैसला अलकादिर का तो इसी बात पर बड़ा अनसेफ डिसीजन है, और आपको मालूम है कि हमने अपनी अपील दायर कर दी है। इमरान खान साहब ने भी और बुशरा इमरान ने भी 14 साल सज़ा सुना दी इमरान खान साहब को, 7 साल सज़ा सुना दी बुशरा इमरान को। हमने अपील्स फाइल कर दी हैं और बड़ी कॉम्प्रीहेंसिव अपील्स हैं, आप उन अपील्स को ज़रूर देखें। मल्टीपल ग्राउंड्स हमने उसके अंदर लिए हैं कि कोई जवाज़ ही नहीं बनता और कोई जस्टिफिकेशन ही नहीं बनती कि ये केस चलाया जाता। और मैं बहुत पुरुमीद हूँ कि जैसे पिछले केसेस सारे, उनमें बड़े ज़बरदस्त रिज़ल्ट इमरान खान साहब के और उनकी अहलिया के लिए आए हैं, चाहे वो साइफ़र हो, चाहे वो इद्दत निकाह हो। 9 मई के केसेस में भी बड़ी ज़बरदस्त ऑब्जर्वेशंस आई हुई हैं रिगार्डिंग देयर इन्वॉल्वमेंट इन द एलिज्ड क्राइम। सो सिमिलरली मैं समझता हूँ कि जो अलकादिर ट्रस्ट केस है उसकी बुनियादें ही नहीं है। ये एक केस जिसमें कोई करप्शन होना साबित नहीं होती, एक केस जिसमें कोई मॉनेटरी बेनिफिट, पर्सनल गेन कोई साबित नहीं होता, और मानते हुए कि कोई पैसा पर्सनली इनके अकाउंट्स में नहीं गया। तो जब उन्होंने पर्सनली कुछ नहीं लिया तो
اور ایک ہوا بنا رہتا ہے کمپلیکیٹ کر کے پروسیڈنگز کو آپ کے آگے رکھا جاتا ہے میڈیا، اور میڈیا بھی ایک ہی جملہ جو ہے وہ شروع کر دیتی ہے 190 ملین پاؤنڈ کا کیس۔ مجھ سے ایک صاحب ملے کل اور انہوں نے، وہ بڑی نظر رکھتے ہیں چیزوں پہ، تو انہوں نے کہا یہ 190 ملین کا جو کیس عمران خان نے جو پیسے یہ کھا لیے ہیں، میں نے کہا آپ کو سمجھ ہی نہیں آئی پھر کیس کہاں ہے۔ 190 ملین کا کیس، پاؤنڈ کا کیس، وہ سارے کے سارے پیسے سپریم کورٹ آف پاکستان کے اکاؤنٹ میں آئے اور سارے کے سارے موجود ہیں، زیادہ ہو گئے۔ وہ شوق میں چلے گئے۔ انہوں نے کہا وہ جو 190 ملین ہے وہ عمران خان کی پرسنل جیب میں نہیں گیا، وہ بشرا عمران کے پاس نہیں گیا۔ میں نے کہا جی ہرگز نہیں گیا۔ انہوں نے کہا پھر کیس کس بات کا ہے؟ کامن مین انڈرسٹینڈ کرتا ہے، مگر جب آپ رکھتے ایسے ہیں عوام کے آگے کیس 190 ملین پاؤنڈ کے غبن اور امبیزلمنٹ کا کیس، تو عوام ایک غلط تاثر لیتی ہے، جو کہ پروسیکیوشن مکمل ہوئی ہے اور اس میں یہ ساری باتیں اب بار بار ہم میڈیا کو بتا رہے ہیں۔ 190 ملین پاؤنڈ پورے کا پورا کم نہیں ہوا، اس سے زیادہ ہے اور حکومت پاکستان کے پاس پڑا ہوا ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ میں بالکل سیپریٹ الگ ایک ٹرانزیکشن ہے کہ ایک القادر ٹرسٹ نیکی کا کام ہے، جیسے شوکت خانم ہاسپٹل ہے، جیسے نمل ہے، بیریا والے بھی، ملک ریاض کی فیملی نے بھی ہمیشہ بڑھ چڑھ کے کام وہ حصہ لیا ہے فلنتھراپی کے کام میں اور سوشل ورک میں۔ تو مجھے تو کافی جو ہے وہ ڈینجرس ٹرینڈ ایک لگ رہا ہے کہ آپ سوشل ورک کو ختم کرنا چاہتے ہیں پاکستان سے، وہ نہ کریں خدا را، یہ ایک نیکی کا کام ہے۔ اگر آج انڈر دی انسٹرکشنز آف مائی کلائنٹ بوتھ ہسبینڈ اینڈ وائف، ہم نے آج آنریبل بینچ کو اطلاع دی ہے کہ پاکستان تحریک انصاف نے 26ویں آئینی ترمیم کے اگینسٹ سپریم کورٹ میں کانسٹیٹیوشنل پٹیشن دائر کر دی ہے۔ سلمان اکرم راجہ صاحب اس کو لیڈ کریں گے، ساتھ سمیر کھوسا ہیں بیرسٹر جنہوں نے ڈرافٹ کیا ہے۔ بڑی کمپریہنسولی ڈرافٹڈ پٹیشن ہے، بڑی الیبوریٹ ہے، بڑی گراؤنڈیں ہیں اس کے اندر کہ یہ کیوں ٹھیک نہیں ہے، اور اسی کی بنیاد پر کل ایک فاضل جج صاحب ہائی کورٹ نے، جو کہ نیولی اپوائنٹڈ جج ہیں، انہوں نے مناسب سمجھا کہ وہ انہوں نے ریکیوز کیا اور انہوں نے کہا میں یہ کیس نہیں سنوں گا۔ مجھے بہت امید ہے کہ ابھی کوئی فیصلہ جج صاحب نے نہیں کیا، ہم نے صرف اپنی گزارشات ان کے آگے رکھی ہیں اور لکھوا بھی دی ہیں کورٹ میں کہ ہماری کنٹینشنز کیا ہیں۔ میں بہت امید کرتا ہوں کہ جج صاحب بھی یہی مناسب سمجھیں گے کہ جیسے دوسرے جج صاحب نے مناسب سمجھا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کا کیس نہ سنیں، تو آج توشہ خانہ 2 کے لیے بھی جو ہم جن جج صاحب کے پاس اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوئے ہیں، میں سمجھتا ہوں وہ بھی سیم آرڈر ہی فرمائیں گے۔ اور مگر نیچے جج صاحب جو ہیں شاہ رخ ارجمن صاحب، ہمارے جو اسپیشل جج سینٹرل ہیں، وہ البتہ اپنا کیس تیزی سے چلا رہے ہیں۔ ہم وہاں سلمان صفدر صاحب، ایک جملہ آپ نے کہا تھا، بہت وائرل ہوا تھا، جس میں آپ نے کہا تھا کہ جو دیکھ ہے وہ دم پر پڑی ہوئی ہے، لگ چکی ہے، تو بہت جلد دیکھ کھلنے والی ہے۔ تو وہ چیزیں کب تک وہ دیکھ کا ڈھکن کھلنے جا رہا ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس حوالے سے؟ کب تک فیصلہ آ سکتا ہے خان صاحب کے حق میں؟ دیکھیں، عمران خان صاحب کے اگینسٹ جتنے بھی کیسز ہیں، اب کوئی دو رائے نہیں ہے، سارے پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہیں۔ ان کا ڈائریکٹ نیکسس اور کنیکشن ود دی سیاسی wheeling dealing or whatever is going on the political front, it has a direct nexus with that. عمران خان صاحب کی کوئی کرمنالٹی ہے یا ان کا کوئی قصور ہے یا ان کی کوئی جرم ہے، اب یہ بات کوئی بھی بائی کرنے کو تیار نہیں، کیونکہ ٹائم اینڈ اگین پروسیکیوشنز ریپیٹڈلی کی گئی ہیں اور all of those were rejected with full force. سب ایکویٹلز ہوئے، سب میں ضمانتیں ہوئیں، کسی کیس میں دم نہیں۔ تو سیاسی حالات تو بڑی تیزی سے آپ دیکھ لیں کہ پریشرز جو ہیں وہ ہر قسم کے بلڈ اپ ہوتے جا رہے ہیں۔ جو سب سے بڑا پریشر جو بلڈ اپ ہو رہا ہے وہ تو یہ ہے کہ ہم ہر کچھ دنوں کے بعد یہاں سے نکلتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ بھی کیس دھڑام کر کے گر گیا۔ سب سے بڑا تو پریشر یہی ہے کہ ہر پروسیکیوشن جب فیل ہو جائے تو بار بار اب آپ دیکھیں کہ عوام بھی ان پروسیکیوشنز میں انٹرسٹ لینا چھوڑ گئی ہے۔ کیوں چھوڑ گئی ہے؟ اس لیے نہیں کہ وہ خان صاحب میں ان کا انٹرسٹ کم ہو گیا، ان کا ان بوگس کیسز کو فالو کرنے کا ایک سٹیمنا تھا، وہ سٹیمنا ختم ہو چکا ہے۔